बड़ा इनिशिएटिव था, लेकिन मेरा ये जो तजर्बा पाकिस्तान में हुआ है कोविड-19 के दौरान और जब से मैं पाकिस्तान आया हूँ कि नौजवान जब तहैया कर लेते हैं पाकिस्तान के तो फिर वो डिलीवर करते हैं। जो भी माशाल्लाह ये इनिशिएटिव लेते हैं उसको पूरा करते हैं। तो मैं बहुत ही मशकूर हूँ सब साथ और जो हमारी है कैप कि इन्होंने 1 मिलियन मास्क जो है वो हमें डोनेट की हैं और इंशाअल्लाह हम जितनी जल्दी मुमकिन हुआ मुस्तहिक अफराद तक, जो ज़रूरतमंद अफराद हैं उन तक ये मास्क जो हैं इंशाअल्लाह पहुंचाएंगे। और हमें बड़ा फ़ख्र है हमारी बिज़नेस कम्युनिटी पे कि हमेशा इस मुश्किल वक़्त में वो उन्होंने बढ़ चढ़ कर ड्यूरिंग दिस कोविड-19 लोगों की मदद की है। और पाकिस्तान की हमारे जो NGOs हैं, पाकिस्तान की जो हमारी बिज़नेस कम्युनिटी है, पाकिस्तान के हमारे मुखय्यर हजरात हैं, तो एक बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुनिया में मेरा ख्याल है कि जितने मुखय्यर हजरात पाकिस्तान में हैं उतने शायद दुनिया के किसी मुल्क में ना हों। और ख़ास कर इन हालात में जबकि बिजनेसेस जो हैं वो बंद थी, लोगों के कारोबार कम हो गए थे, लेकिन इसके बावजूद माशाल्लाह लोगों ने जिस तरीके से इस नेक काम में हिस्सा लिया है, हमें इस बात पर फ़ख्र है। जी बिल्कुल, आपने मेरा ख्याल है कि बहुत अहम और ज़रूरी सवाल किया है। और हम सब को मालूम है कि जो गलतियां हमने ईद उल फितर के मौके पे की थी, जो गलतियां हमने जिस तरीके से जब शॉपिंग का टाइम आया है, शॉपिंग सेंटर खुले हैं, जिस तरीके से लोग शॉपिंग सेंटर्स में गए तो उसके बाद हमने देखा कि उसका रिएक्शन हुआ और ये बीमारी जो है बहुत तेज़ी के साथ फैली। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है और मैं समझता हूँ कि हम लोगों के भी शुक्रगुजार हैं जिन्होंने SOPs पे अमल किया। हुकूमत ने जो है स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी जो है इमरान खान ने दी, उस पे अमल किया। तो इन चीज़ों की वजह से माशाल्लाह अब हम कोविड-19 को कंट्रोल करने में कामयाब हो गए हैं। लेकिन अब ईद उल अज़हा और मुहर्रम अल फराम, ये दो हमारे ऐसे चैलेंज हैं कि अगर हमने एहतियाती तदाबीर इख्तियार की तो इंशाअल्लाह हम एंड ऑफ अगस्त तक इस बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए इंशाअल्लाह निजात हासिल कर लेंगे। देखें, पाकिस्तान की ये बदकिस्मती है कि जब भी कोई हुकूमत आती है तो एक हफ्ते के बाद दमादम मस्कलंदर शुरू हो जाता है। लेकिन आपने देखा कि 2008 से 13 तक जरदारी साहब की हुकूमत थी और मेरी उस वक़्त भी ये ख्वाहिश थी कि हुकूमत अपने 5 साल पूरे करे। उसके बाद 2013 में नून की हुकूमत आई तो हमने दमादम मस्कलंदर किया, लेकिन उन्होंने भी 5 साल पूरे किए। तो मुझे यकीन है कि अपोजिशन चाहे जो मर्ज़ी करे, हम अपने 5 साल जो हैं पूरे करेंगे। और मैं समझता हूँ कि ये हमारे मुल्क के मफाद में भी है, पाकिस्तान के मफाद में भी है कि जमहूरियत जो है उसकी कंटिन्यूटी जो है वो होनी चाहिए। देखें, मैं तो चीज़ों को ख़त्म करने के तो कभी भी हक़ में नहीं हुआ, लेकिन जिन रिफॉर्म की ज़रूरत है, ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है, अकाउंटेबिलिटी की ज़रूरत है, क्रॉस द बोर्ड एहतसाब की ज़रूरत है, तो वो चीज़ें जो हैं उनमें बेहतरी लाई जा सकती है। और मैं समझता हूँ कि इस बेहतरी लाने के लिए सबसे बड़ा फोरम जो है वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, पाकिस्तान की सेनेट है। देखें जी, इस्लाहात तो हर जगह पे होनी चाहिए। मैं तो समझता हूँ कि हमारी पुलिस रिफॉर्म भी होनी चाहिए, हेल्थ रिफॉर्म्स भी होनी चाहिए। तो इस्लाहात की गुंजाइश तो हमेशा हर जो है प्लेटफार्म पे होती है। लेकिन अपोजिशन का मुतालबा के ख़त्म ही कर दिया जाए नैब को, ये कानूनी तौर पे वायबल है? नहीं, मेरा ख्याल ये है कि चीज़ों को ख़त्म करना जो है वो तो किसी चीज़ का भी जो है इलाज नहीं होता। लेकिन अगर वो चाहते हैं किसी किस्म की तरमीम लानी चाहते हैं तो उनके पास प्लेटफार्म सेनेट का भी मौजूद है, उनके पास नेशनल असम्बली का भी प्लेटफार्म मौजूद है। और वहाँ पर वो जो हैं अपनी जो भी इस्लाहात लाना चाहते हैं, जो भी तब्दीली लाना चाहते हैं, तो वो पार्लियामेंट के प्लेटफार्म पे ला सकते हैं। देखें, इसलिए कि पाकिस्तान के पास कोई ऐसी छुपाने वाली चीज़ नहीं है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है
کہ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں جن کو انڈیا نے تسلیم کیا تھا، پوری دنیا نے تسلیم کیا تھا، کشمیریوں نے تسلیم کیا تھا، پاکستان نے تسلیم کیا تھا، تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو قراردادیں ہیں ان پہ عمل کیا جائے، اور 5 اگست کو جو کشمیر کا سٹیٹس جو ہے وہ نریندر مودی نے چینج کیا ہے، اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی ریجیکٹ کیا ہے، اس کو کشمیریوں نے بھی ریجیکٹ کیا ہے، اور اس کی کنڈمنیشن جو ہے پورے یورپ میں، امریکہ میں، برطانیہ میں ہر جگہ ہو رہی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ظلم اور بربریت کی انتہا جو ہے مودی نے وہاں پر شروع کی ہے، اس کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی آبادی کو نہ صرف آواز اٹھانی چاہیے، بس کہ اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، تاکہ وہ جو ظلم ہو رہا ہے وہاں پر اس کو بند کیا جائے، اور وہاں پر جو ہے ان کو اپنا حق خود اداریت جو ہے وہ دیا جائے۔ اپوزیشن احتجاجی تحریک کا اعلان کر رہی ہے عید کے بعد، کیا اپوزیشن میں جان ہے کہ وہ تحریک چلا سکے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جمہوریت کا تسلسل جو ہے وہ جاری رہے۔ وہ جانتے ہیں کہ ہم نے عمران خان کو، تحریک انصاف کو 5 سال دیے ہیں، وہ اپنے 5 سال پورے کریں، اس کے بعد الیکشن ہوں گے، پھر جو جیتے گا وہ اپنی حکومت بنائے گا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اپوزیشن کے ساتھ عوام جو ہے وہ حکومت کو گھرانے کے لیے کسی قسم کا بھی تعاون کریں گے۔ اپوزیشن کی تحریک کے لیے گورنمنٹ تیار ہے یا پی ٹی آئی کی حکومت تیار ہے اس کی تحریک چلے اور اس کو؟ بالکل ہم تیار ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے مجھے بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ہوا ہے کہ کراچی سے احتجاج شروع ہو اور کسی جگہ پر بھی کسی قسم کی رکاوٹ ہم نے پیدا نہیں کی، کئی جگہ پہ روڈز بلاک نہیں کی، پوری ایکسیس دی، پورا ان کو جو ہے پروٹوکول کے ساتھ ہم نے ان کو اسلام آباد میں پہنچایا۔ تو اب بھی ہم کسی قسم کی جو سختی ہے، وہ پروٹیسٹ جو ہے ان کا حق ہے، اس کے خلاف ہم بالکل کوئی کسی قسم کی سختی نہیں کریں گے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے عوام دیکھیں، اب ہم دنیا میں، ساری دنیا میں ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور دنیا کے بڑے بڑے طاقتور ملک جو ہیں وہ بھی کرونا کے آگے گھٹنے ٹیک گئے۔ تو میرے خیال میں اس مشکل وقت میں، جبکہ ہماری معیشت جو ہے اس میں بہت بڑے چیلنجز ہیں، ہماری ان امپلائمنٹ جو ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے کووڈ-19 کی وجہ سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اپوزیشن کو فوکس کرنا چاہیے کہ اس ملک کو ہم آگے کیسے لے جا سکیں۔ اگر ہم میں وہ خامیاں محسوس کرتے ہیں کہ ہیلتھ میں یہ ہونا چاہیے، ایجوکیشن میں یہ ہونا چاہیے، پولیس ریفارم یہ ہونے چاہیے، تو وہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، پارلیمنٹ میں بھی کریں، پارلیمنٹ کے باہر بھی کریں، لیکن حکومت گرانا جو ہے وہ میرے خیال میں پاسبل نہیں ہے۔ سر، سی ایم کے بارے میں بڑی سوالات ہو رہے ہیں کہ ان کی تبدیلی، ان کو بار بار اعتماد کا ووٹ دینا پڑتا ہے، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، اس کی میرے خیال میں تو سمپل ایک ہی بات مجھے نظر آتی ہے کہ پرائم منسٹر کو چیف منسٹر پنجاب پہ پورا اعتماد ہے، اور جب وہ لاہور آئے تھے تو انہوں نے پھر کہا ہے کہ بالکل عثمان بزدار جو ہے وزیر اعلیٰ رہیں گے، اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے اتحادی جو ہیں وہ بھی چیف منسٹر پر پورا اعتماد کر رہے ہیں، اور جو ہماری پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں، چاہے وہ کاف کے ممبر ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں، ان کا بھی اعتماد جو ہے وہ حاصل ہے۔ سر، بینگ اے گورنر آف پنجاب، آپ پنجاب حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ نہیں، آپ مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ تو میں تو یقینی طور پر مطمئن ہوں، اسی لیے اگر میرا پرائم منسٹر مطمئن ہے تو میں بھی مطمئن ہوں۔ تھینک یو۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ کاروباری برادری